सोशल मीडिया का एक बड़ा फितना आपके सामने है। नाउज़ुबिल्लाहि मिन ज़ालिक। आप सफर करने के लिए बाहर निकलते हैं, शाहराहों पे मर्द हैं जो औरतें बन के भीख मांग रहे हैं। आप टीवी चैनल्स पे देखते हैं, मर्द हैं जो मेकअप करके, औरतों की शबाहत, औरतों का लिबास पहन के कॉमेडी शो कर रहे हैं। ये उम्मत को, इस कौम को क्या पैगाम दिया जा रहा है? किस नहुसत की तरफ लेके जा रहे हैं? अल्लाह ने अपनी तख्लीक से तुम्हें इंसान बनाया, अशरफुल मखलूक बनाया। तुम रब की तख्लीक को मोड़ना चाहते हो, तोड़ना चाहते हो, बदलना चाहते हो। जो रब के फैसले से मुंह मोड़ता है, रब की रहमत उससे मुंह मोड़ लेती है। और बख्शिश और मग़फ़िरत का दारोमदार अल्लाह की रहमत पे है या हुजूर की शफाअत पे है। अगर हुजूर की शफाअत हमसे जुदा हो गई, चाहे आपके पास नेकियों के अंबार क्यों ना हो, चाहे आपके पास पहाड़ों की मानिंद नेकियां क्यों ना हो, तो फिर बख्शिश मुमकिन नहीं है। बख्शिश हुजूर की वजह से, हुजूर की शफाअत की बरकत से है। जिस पे करम हो जाएगा, जिस पे निगाह पड़ जाएगी, वो बख्शा जाएगा। जिस पे हुजूर की निगाह करम हो गई, बख्शिश तेरे अबरू की तरफ देख रही है। मोहसिन तेरे दरबार में चुपचाप खड़ा है। बस हुजूर की निगाह जिस पे पड़ती जाएगी, उसकी बख्शिश और मग़फ़िरत होती चली जाएगी। मगर ना तो बड़े बड़े नेक बात खड़े होंगे, हम कांप रहे होंगे अल्लाह के जलाल की वजह से। बख्शिश और मग़फ़िरत यहाँ रब की रहमत से है या शफाअत मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम से है। तो मेरे आका करीम ने इरशाद फरमाया, लैसा मिन्ना, वो शख्स हम में से नहीं, मन तशब्बह बिर्रिजाल मिनन निसा, ऐसे मर्द जो औरतों की शबाहत इख्तियार कर लेते हैं। मन तशब्बह बिन्निसाई मिनर रिजाल, और वो औरतें जो मर्दों की मानिंद शबाहत इख्तियार करती हैं। आज के दौरे पुरआशो, दौरे पुरफितन के बड़े फितनों में से एक बड़ा फितना सोशल मीडिया का एक बड़ा फितना आपके सामने है। आप देखिए, नाउज़ुबिल्लाहि मिन ज़ालिक। आप सफर करने के लिए बाहर निकलते हैं, शाहराहों पे मर्द हैं जो औरतें बन के भीख मांग रहे हैं। आप टीवी चैनल्स पे देखते हैं, मर्द हैं जो मेकअप करके, औरतों की शबाहत, औरतों का लिबास पहन के कॉमेडी शो कर रहे हैं। ये उम्मत को, इस कौम को क्या पैगाम दिया जा रहा है? किस नहुसत की तरफ लेके जा रहे हैं? अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम के इरशाद फरमा रहे, लैसा मिन्ना, ऐसा बंदा हम में से नहीं, ना हमारे तरीक पे है, ना हमारी सुन्नत पे, ना हमारी सीरत पे, ना हमारी शरीयत पे, ना हमारे अहकाम पे है। ऐसा हुक्म शरा शरीफ ने नहीं दिया। जो अल्लाह ने आपकी तख्लीक फरमाई है, अल्लाह ने अपनी मर्जी से बनाया है तुम्हें, मर्द या औरत। अल्लाह ने अपनी तख्लीक से तुम्हें इंसान बनाया, अशरफुल मखलूक बनाया। तुम रब की तख्लीक को मोड़ना चाहते हो, तोड़ना चाहते हो, बदलना चाहते हो। जो रब के फैसले से मुंह मोड़ता है, रब की रहमत उससे मुंह मोड़ लेती है। जो रब के फैसले पे एहतजाज, ये एहतजाज है यूरोप के अंदर, नाउज़ुबिल्लाहि मिन ज़ालिक। ये कुर्ब क़यामत है, ये फितनों का दौर। और फितनों में से बड़ा फितना, कई मेडिकल सेंटर बन चुके हैं जो इंसान की जिन्स चेंज करते हैं। मर्द या औरत को चेंज किया जा रहा है और बड़ी तेजी से लोग अपना ये जिन्स चेंज कर रहे हैं। ये अल्लाह के अज़ाब को दावत देने वाली बात है। ये अल्लाह के अज़ाब को दावत देने वाली चीज है, अपनी जिन्स चेंज करना। अल्लाह ने मर्द बनाया तो मर्द बन के रहें, औरत बनाया तो औरत बन के रहें। अल्लाह का ये फैसला है, मर्द औरत की तख्लीक अल्लाह का फैसला है। इसको अगर कोई शख्स अपने हाथ में लेता है तो अल्लाह के फैसले से इनकार करता है। कौन है इस जहां में, इस फितरत के मुताबिक तख्लीक को कौन बदल सकता है? अल्लाह के कब्ज़ा कुदरत में वल्लाहु यख़्लुक़ु मा यशा, रब ताला की अपनी शान है, वो जो चाहे तख्लीक। अगर उसने तुम्हें कोई एक बिच्छू जानवर बना दिया होता, एक मक्खी बना दिया होता, तो क्या कर सकते थे? ये तो उसका शुक्र अदा करो कि उसने तुम्हें हजरत इंसान बनाया है। मर्द है कि या औरत, तुम अशरफुल मखलूक को जो बनाया उसके मुताबिक रहो। मर्द को हुक्म फरमाया, मेरे आका ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ने मर्द को दाढ़ी शरीफ से जीनत दी है। ये हुजूर की सुन्नत है, 1.25 लाख कमोबेश अंबिया की सुन्नत है। इससे इंसान की, मर्द की एक रोब है, एक मर्द की हमीयत है, अल्लाह तबारक व तआला ने दी है। जो दाढ़ी शरीफ रखता है हुजूर की सुन्नत समझ के, अल्लाह उसे 100 शहीदों का सवाब अता फरमाता है।
अगर इंसान, उलमा ने लिखा है, इंसान बहुत नेक मुत्तकी साले हो, लेकिन वो दाढ़ी शरीफ से मुनक़ते हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसमें निगाह मोहब्बत नहीं फरमाते। सूफिया बुजुर्गान दीन अपना मुशाहिदा जिक्र करते हैं, कब्र के अंदर जब बंदा जाता है, जो बारिश होते हैं, जिनके चेहरे हुजूर की सुन्नत से सजे होते हैं, फरिश्ते बड़े अदब और एहतराम से उससे सवालात करते हैं, क्योंकि ये हुजूर की सुन्नत है। हमारे मरने के बाद जो कब्र में साथ जाने वाली चीज है, वो ये हुजूर की सुन्नत है। तो फरमाया मन तशब्बहा बिर्रिजाल मिनन निसा, जो मर्द औरतों जैसी शबाहत इख्तियार करते हैं, लैसा मिन्ना, मेरे आका ने क्या इरशाद फरमाया, वो हम में से नहीं। अब आप देखिए आज के दौर के अंदर तेजी से लोग इस तरफ जा रहे हैं और इसको मुख्तलिफ रंग दिया जा रहा है जिन्स बदली जा रही है, मर्द औरतों की तरह और औरतें मर्दों का लिबास पहनते हुए बाहर भी निकल रहे हैं। कोई रोकथाम नहीं, कोई रोकने वाला नहीं, ना घर वाले रोक रहे हैं ना बाहर वाले। बड़ी सख्ती होती थी, बाप भाई बेटा सख्ती किया करते थे। आज सख्ती करे ना करे, बंद कमरे के अंदर खवातीन नाउजुबिल्लाह सोशल मीडिया पे बैठ के हर कुछ आम किए जा रही हैं और आने वाली नस्ल तबाही की तरफ, बर्बादी की तरफ जा रही है। खुदारा अपने आप को, अपनी कौम को, अपनी औलाद को, अपनी आने वाली नस्ल को बचाइए। ये अहकाम बार बार सुनाइए कि मेरे आका ने फरमाया लैसा मिन्ना, वो शख्स हम में से नहीं है। जो मर्द औरत बन जाए, जो औरत मर्द बन जाए, वो हम में से नहीं है। इससे इज्तनाब करने का हुक्म है। और चाहे किसी भी अंदाज में, अब एक लम्हे के लिए जरा सोचिएगा, सोशल मीडिया पे आके मर्द औरत बन के अपने आप को दिखा रहा है, व्यूज लेने के लिए, चंद पैसे कमाने के लिए। जितने अफराद उसको देखेंगे, उन तमाम के देखने का गुनाह उस बनाने वाले को मिलेगा, जो बना रहा है। इसमें वो टीवी चैनल भी आ गए, वो क्या उसका लिखने वाला भी आ गया, सारे शामिल इस गुनाह के अंदर आएंगे। जो इस तख्लीक को बुराई की तरफ दावत देने वाला है, वो सब इसमें शामिल आ जाएंगे। अगली हदीस पाक समाअत कीजिए। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह के मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, लैसा मिन्ना मन लम यतगन्न बिल कुरआन, वो हम में से नहीं जो कुरान का हक अदा नहीं करता, जो कुरान को अच्छी आवाज से खूबसूरती के साथ नहीं पढ़ता, जो कुरान के साथ खयानत करता है, वो हम में से नहीं। इसके अंदर मुख्तलिफ मानी है इसके माया के। सबसे पहले अपने अपने एतबार से कुरान को अच्छी आवाज के साथ पढ़ा जाए, खूबसूरती के साथ पढ़ा जाए। जैसी जैसी खुश इल्हानी अल्लाह ने हर शख्स को दी है, वो अपने अपने ताई अच्छी क़िराअत के साथ पढ़े। इसका एक माना यह भी है, हम लोगों ने पुराना पढ़ा, बचपन में पढ़ा, दोबारा कभी ऐसा इत्तेफाक नहीं हुआ। आप देखिए हमारे रोज के मामूलात, कारोबार के लिए, बिजनेस के लिए हम एक मुल्क से दूसरे मुल्क, एक शहर से दूसरे शहर जाते हैं, कमाने के लिए जाते हैं और अपनी फील्ड के मुतल्लिका लोगों के पास जाते हैं। अगर कोई इदारे में है, नौकरी कर रहा है, वो कोशिश करते हैं कि मेरी प्रमोशन हो जाएगी, मेरी जॉब अच्छी हो जाएगी, मेरा ग्रेड बढ़ जाएगा, मेरी सैलरी अच्छी होगी। वो मुख्तलिफ कोशिश करते हैं। इसलिए ये कोई मजाक नहीं, करना चाहिए, हलाल कमाने के लिए मेहनत करते रहना चाहिए। बता एक मुल्क से दूसरे मुल्क मूव करता है, एक शहर से दूसरे शहर, के फला स्कोप अच्छा है बिजनेस का, मेरा कारोबार वहां अच्छा चलेगा, अच्छी बात है, सफर किया अच्छा है, हलाल कमाने के लिए जाना ये भी इबादत है। लेकिन कभी आपने ख्याल किया कि मैं कुरान पढ़ने के लिए भी आधा घंटा निकालूं, किसी कारी कुरान के पास जाऊं, अपना तलफ़्फ़ुज़ ठीक कर लूं, मैं कुरान को अच्छे अंदाज में पढ़ सकूं, मैं कुरान की अदायगी, उसके मखारिज, उसका लहजा बेहतर कर सकूं? कभी सोचा नहीं? क्यों? हमारे पास वक्त नहीं। जब हम ये कहते हैं, कई बार मैंने इधर एहतमाम किया कि आए अपनी नमाज दुरुस्त कर लें, आए अपना कुरान दुरुस्त कर लें, हम वक्त आपकी खिदमत में मामूर है, आए हम आपको कुरान पढ़ाना चाहते हैं। 8 से 10 असातिज़ा इकराम इधर मस्जिद में खिदमत में मामूर है, कुरान पढ़ाने बच्चों को, बड़ों को। लेकिन बल्ला मैं आपको बताऊं, हमारी हालत ज़ार ये है, कोई नहीं निकलता, कोई किसी के पास टाइम ही नहीं है कुरान पढ़ने के लिए, वक्त ही नहीं है। सरकार क्या इरशाद फरमा रहे हैं? आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो हम में से नहीं जो कुरान सही नहीं पढ़ता।
اب آپ نے نماز ادا کرنی ہے، نماز کے تلفظ میں اغلاط ہیں تو آپ کیا کریں گے؟ آپ نے اپنے لیے، باپ فوت ہو گیا، باپ کے لیے سورۃ الفاتحہ ہی پڑھنی، سورۃ اخلاص ہی پڑھنی ہے، وہی آپ کو نہیں پڑھنی آتی۔ نماز جنازہ باپ کا ادا کرنا بیٹے کا حق ہے کہ وہ باپ کا نماز جنازہ پڑھائے، صحیح نہیں ہے۔ ساری عمر باپ اس بچے کے حقوق پورے کرتا رہا، اب باپ کو غسل دینے کی باری آئی ہے، وہ کبھی کسی کی منت سماج کر رہا ہے، وہ کبھی کسی کو فون کر رہا ہے میرے باپ کو آ کے غسل دے دو۔ کیا تمہاری غیرت اس چیز پہ آمادہ ہے؟ کیا تمہاری غیرت اس چیز پہ، کیا حمیت تمہیں اس چیز کی اجازت دیتی ہے کہ اپنے باپ کو کسی غیر کے سامنے چھوڑ دو، اس کا سطر برہنہ ہو جائے کسی غیر کے سامنے؟ یہ تو تمہارا حق تھا، شریعت نے تو تم پہ لازم کیا ہے کہ اولاد اپنے باپ کو غسل بھی دے، اس کا جنازہ بھی پڑھائے، اس کا قرض بھی دے، اسے دفن بھی کر کے آئے، دفنائے بھی وہ خود۔ لیکن ساری زندگی جس باپ نے اپنی اولاد کے حقوق پورے کیے، آخری ایک حق تھا بیٹے کا، اس نے اپنے باپ کا وہ بھی پورا نہیں کیا۔ اس میں جہاں بیٹے کا قصور ہے، باپ کا قصور زیادہ ہے۔ باپ نے لاکھوں روپیہ لگا کے اعلی سے اعلیٰ یونیورسٹی کے اندر، اعلیٰ سے اعلیٰ اداروں کے اندر بچے کو پڑھایا، لیکن اس نے ایک سال کسی مدرسے میں نہیں لگوایا، اس نے دین نہیں اسے پڑھایا۔ اگر اس نے اس کو دین پڑھایا ہوتا، دین کی تعلیم دی ہوتی، تو آج یہ بچہ اس کے لیے جو ہے دعا بھی مانگ رہا ہوتا، نماز جنازہ بھی ادا کر رہا ہوتا، اس کے لیے سورہ فاتحہ بھی پڑھتا، ہر جمعے کے دن اس کی قبر پہ جا کے استغفار بھی کرتا، قرآن بھی پڑھتا، یاسین شریف بھی پڑھتا، اور اس کے لیے صدقہ و خیرات بھی کرتا۔ لیکن اس باپ نے اس کو مال کمانے کے گر تو سکھائے، لیکن دعا مانگنے کے گر نہیں سکھائے۔ اس باپ نے اپنی اولاد کو ہر چیز تو دی جو دنیا میں کامیابی کا سبب بن سکتی ہے، وہ بھی ٹھیک تھی، گناہ تو وہ بھی نہیں تھا، لیکن گناہ اس نے یہ کیا، یہ تو ساری چیزیں دنیا کے حد تک تھی، دنیا ختم تو یہ بھی چیزیں ختم۔ وہ آخرت کے لیے اس باپ نے اپنے لیے اور اپنی اولاد کے لیے کیا کیا؟ کچھ بھی نہیں کیا۔ نہ اس نے خود نماز پڑھی، نہ اپنے مسجد میں لے کے آیا۔ وہ خود مسجد میں آتا تو اپنے بچے کو انگلی پکڑ کے لاتا، اسے پتا ہوتا یہ مسجد ہے، یہ نماز ہے، یہ جمعہ ہے، یہاں عبادت ہے، ریاضت ہے۔ بچے کی عادت بنتی، پھر بچے کی عبادت بن جاتی۔ اس نے خود بھی ایسا نہ کیا، اس نے اپنے بچے کو بھی ایسا نہ کیا، لیکن وہ باپ قابل فخر ہے اور کامیاب ہے جو اپنے بچوں کو مسجد میں خود بھی آتا ہے، ساتھ لے کے آتا ہے، خود بھی نماز پڑھتا ہے اور بچوں کو بھی تلقین کرتا ہے۔ وہ اس کے لیے باعث بخشش ہے، اس کے مرنے کے بعد بھی وہ بچہ جب ربنا اغفر لی والدیّ پڑھے گا تو وہ قبر کے اندر بھی اس نماز کا، اس عبادت کا جو ثواب اسے بھی ملتا رہے گا۔ میرے آقا نے ارشاد فرمایا قرآن کو اچھے انداز میں پڑھنا ہے، خوبصورت انداز میں پڑھا جائے۔ حدیث پاک میں آتا ہے اللہ کے محبوب علیہ السلام نے قرآن عزیز کے حسن صوت کے حوالے سے فرمایا، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ رہے ہیں کہ اللہ کے محبوب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا یہ قرآن سوز میں نازل کیا گیا ہے، سوز کے ساتھ، اور فرمایا فَإِذَا قَرَأْتُمُوهُ فَابْكُوا، جب اس کی قرات کرو تو خوب اللہ کی بارگاہ میں آنسو بہایا کرو۔ قرآن کا ایک اور ادب سکھایا کہ جب قرآن پڑھا جائے تو رو کے آنسوؤں کے ساتھ، آؤ فغان کے ساتھ، اللہ کے حضور سوز کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں روتے ہوئے اللہ کی بارگاہ میں قرآن کی تلاوت خود کرے، یا اگر قرآن کی تلاوت سماعت کر رہے ہیں تب بھی روتے ہوئے اللہ کے حضور حاضری پیش کریں۔ اگر رو نہیں سکتے تو رونے کی کوشش کریں، رونے جیسی کیفیت بنائیں، کیوں یہ قرآن ہے ہمارے، یہ قرآن سوز کے ساتھ غم کی کیفیت ہے اس کے اندر۔ وہ غم کیا ہے؟ یہ دنیاوی غم نہیں، وہ اللہ سے ملاقات کا غم ہے، وہ قیامت کا غم ہے، مرنے کے بعد ہے، وہ خوف کی کیفیت، وہ اللہ کی محبت کی کیفیت اپنے اوپر طاری ہونی چاہیے۔ جب یہ کیفیات طاری آئیں گی تو خود بخود آنکھیں برسنا شروع کر دیتی ہیں۔ حضرت شعیب علیہ السلام رو رو کے آنکھوں کی بینائی چلی گئی، اللہ نے بینائی دوبارہ عطا فرمائی، پھر اتنا روئے بینائی چلی گئی، 3 بار بینائی گئی اور واپس آئی۔ اللہ نے کلام کیا، اے میرے بندے شعیب، کیا جہنم کے خوف کی وجہ سے روتے ہو؟ کیا ہم نے تمہیں امان نہیں دی؟
کیا جنت کی طلب کی وجہ سے روتے ہو؟ کیا جنت کا وعدہ نہیں کیا؟ پھر اتنی آوازاری کیوں ہے؟ شعیب علیہ السلام کا اللہ کی بارگاہ میں التجا سنیے، میں مولا نہ جنت کی طلب نہ جہنم کے غم کی وجہ سے رو رہا ہوں، مولا میں تو صرف تیری ملاقات کے لیے روتا ہوں کہ میرا رب مجھ سے کب ملاقات فرمائے گا، رب اپنا جلوہ کب عطا فرمائے گا، مولا تیرے دیدار کے لیے تڑپتا ہوں اور روتا ہوں اور مولا کب تجھ سے ملاقات ہوگی۔ تو قرآن بھی اس کیفیت میں پڑھنے کا حکم ہے۔ میرے آقا نے یہ آداب ذکر فرمائے جہاں قرآن کے، تو فرمایا قرآن کو اس حالت میں پڑھا جائے، رونے کی کیفیت میں۔ قرآن عزیز میں بار بار ذکر ہے، قرآن پڑھنے کے آداب ذکر ہے کہ اللہ نے اپنے بندوں کی جو نشانیاں ذکر فرمایا رب کے بندے وہ ہیں جو روتے ہوئے قرات کرتے ہیں اور اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو جاتے ہیں۔ وہ سجدوں میں رونے کی کیفیت، یہ میرے آقا کی سنت مطہرہ ہے۔ آپ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام شب بھر پوری رات قرات قرآن فرمایا کرتے اور آپ کے رونے کی آواز آپ کے گھر سے مسجد نبی شریف تک بھی آیا کرتے تھی۔ یہ قرآن پڑھنے کے آداب ذکر کیے گئے۔ اسی طرح آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو قرآن کے آداب ذکر فرمائے، اس کے بعد ایک بڑی حدیث پاک میں آتا ہے جو میں عرض کر رہا ہوں، لیس منا، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں وہ شخص ہم میں سے نہیں جو کسی کاہن کے پاس جاتا ہے، جادوگر کے پاس جاتا ہے اور ستارہ پرست کے پاس جاتا ہے، بدشگونی کرنے والے، یہ جو فال نکالنے والے ہیں، اپنے فال نکالنے والوں کے پاس جاتا ہے، فرمایا لیس منا، اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں۔ دوسری روایت میں فرمایا جو کاہنوں کے پاس گیا، ان کی باتوں پہ کان دھرا، ان کی بات سنی، یہ جو کئی ستارہ پرست ہیں، کوئی فال نکالنے والے، یہ نجومی، یہ کاہن، یہ سارے وہ لوگ، سرکار نے فرمایا میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں جو شخص ایسے لوگوں کے پاس جاتا ہے، جادوگروں کاہنوں کے پاس جاتا ہے، اس نے اس چیز کا انکار کیا جو اللہ نے قرآن، اس نے قرآن کا انکار کر دیا۔ ساحر کے پاس جانے سے حضور نے منع فرمایا، اور پھر اس حدیث پاک میں فرمایا جادو کرنے والا اور کروانے والا دونوں، یہاں جادو خود سیکھا کسی نے نعوذ باللہ، وہ بھی حد اسلام سے خارج ہو گیا، اور جادوگر کے پاس جا کے جادو کروایا کسی پہ تو وہ بھی حد اسلام سے خارج ہو گیا۔ دونوں کے لیے یکساں حکم عطا فرمایا، رشوت لینے والے اور دینے والے کے لیے جیسے یکساں حکم فرمایا، جادو کے متعلق بھی کوئی حکم فرمایا۔ اسی طرح سود لینے اور دینے والے کے لیے جیسے یکساں حکم فرمایا، جادو کے لیے بھی کوئی یکساں حکم فرما دیا کہ دونوں کی سزا ایک ہے، جادو کسی سے جا کے کروائے یا وہ خود اس جادو کا حصہ ہو جائے۔ ہر دور کا ایک ٹرینڈ ہوتا ہے، ایک دور کا فیشن ہوتا ہے۔ آج کی دور کے فتنوں میں سے ایک فتنہ ہے، جیسے پچھلی حدیث پاک آپ کے سامنے بیان کی ہے، ٹرینڈنگ میں کیا چیز فیشن ہے، نعوذ باللہ۔ یہ اگلی نسل جسے جینزی بولتے ہیں، اس جینزی کا پرابلم یہ ہے لمبے بال رکھنا ہے، لڑکیوں کی طرح، خواتین کی طرح حرکات و سکنات۔ آنے والی نسل اپنی جنس بدل رہی ہے اور عورتیں مردوں کی طرح باہر نکلنا پسند کر رہی ہیں، مردوں کے شانہ بشانہ چلنا پسند کر رہی، یہ بھی قیامت کی بڑی نشانی۔ اور جادو یہ ایک فیشن ہو چکا ہے، نعوذ باللہ۔ آپ میڈیا اٹھائیے، عجیب و غریب قوم آپ کے سامنے آئے گی جسے بولنے کی تمیز نہیں، کچھ بھی نہیں، نہ شکل، نہ بات، نہ گفتگو، نہ کلام، کچھ بھی نہیں، اور وہ نعوذ باللہ من ذالک اس کفر کی تبلیغ اور فروغ کیا جا رہا ہے، اور لوگوں کو اٹریکٹ کیا، جھوٹ، ٹوٹل جھوٹو جھوٹ، اور بتایا جا رہا ہے میں نے یہ عمل کیا تو یہ ہو گیا، فلاں ہو گیا، فلاں ہو گیا۔ ایک کلاس تو یہ ہے نعوذ باللہ جو ٹوٹل ناپاکی کی طرف لے کے جا رہی ہے، اور دوسری قوم ہم تو قرآن کا لے کہ ہم نے یہ پڑھا تو یہ ہو گیا، یہ پڑھا تو یہ ہو گیا، لیکن کام ان کا بھی وہی ہے، قرآن پڑھ کے برے کاموں کی طرف نعوذ باللہ جا رہے ہیں۔ ان کا ظلم، ان کا جرم اس سے بھی بڑا زیادہ ہے۔ ایک تو جادو ہے، یہ جادو سے بھی سخت کام کیا، پڑھا قرآن اور اسے دنیاوی مقاصد کے لیے، غلط مقاصد کے لیے فرمایا۔ حدیث پاک میں آتا ہے ایک عورت اپنے مرد کے لیے
یا کوئی عورت کسی دوسرے کے شوہر کے لیے ایسا کرتی ہے لیس منا، فرمایا اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں. سخت وعید آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی. آج کے دور کا فتنہ یہ ہے، جادو کو فیشن سمجھا جا رہا ہے، اور کئی ممالک کے اندر اس کی باقاعدہ کلاسز ہو رہی ہیں، اس کا باقاعدہ اسکول میں ایک پیریڈ ہے، سکھایا جاتا ہے. نعوذ باللہ کہ لوگوں کو اس طرف. یہ دجال کے فتنوں میں سے بڑا ایک فتنہ ہے، اس سے ہمیں محفوظ رہنا ہے، اپنے ایمان کو بچانا ہے.